बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 17 फरवरी और पाकिस्तान में पीर की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने जाली वज़ीर आला पंजाब के दफ्तर से रखते हैं। जी हाँ, मरियम नवाज शरीफ साहबा के दफ्तर से चंद एक स्कैंडल हम तक पहुंचे हैं। एक एक करके एक आज के व्लॉग में रखेंगे और एक कल के व्लॉग में रखेंगे। तफसील से उन पर बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि मरियम साहबा का जहाँ पर पैर होता है फिर वहाँ पर खैर नहीं होती। पहले उन्होंने अपने वालिद साहब का तड़न तख्ता किया। आपको पता है कि वो 3 दफ़ा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। चले माड़ी चंगी सियासत भी थी, चले और कुछ नहीं तो पटवारियों में तो वो कुछ ना कुछ अपना असर रसूख रखते ही थे। आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद दूसरी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को वो हेड करते थे। लेकिन जैसे ही मरियम नवाज शरीफ साहबा ने अपना पाँव सियासत में रखा तो बस नवाज शरीफ साहब का पाँव भारी हो गया। उसके बाद नवाज शरीफ साहब के साथ वो हुआ कि उनके परखच्चे उड़ गए सियासी तौर पर। आज वो बेचारे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, क्योंकि वोट को इज्जत दो का बयानिया जो था वो बेच दिया गया, बूट पॉलिश की गई और अब तो मामलात उससे भी आगे निकल गए। अब नून लीग के अपने सपोर्टर्स वोटर्स इनका दिफा करने से महरूम हैं। लेकिन चले, ये बात तो हो ही रही थी, लेकिन अब मरियम नवाज शरीफ साहबा कुछ ज़्यादा ही जल्दी में है। एक तो आपने देख लिया कि पिछले 2 दिन में उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर एक दफ़ा फिर पैर रखा और इस दफ़ा वो हम कदम हुई जनाब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री के साथ। और पिछले 2 दिन से आर्मी चीफ किस तरह की तनकीद की जद में है वो भी आपने देख लिया। लेकिन आर्मी चीफ को जो गुस्सा है वो इमरान खान पर आ रहा है, लोगों पर आ रहा है। ये नहीं समझ आ रही कि जिनके साथ वो हम कदम हुए लोग इतना डिस्गस्टेड फील करते हैं कि जब आप हम कदम होंगे तो फिर लोग तनकीद करेंगे। आपको अपने जो एक्शंस हैं उनके बारे में भी सोचना पड़ेगा। सिर्फ लोगों की तनकीद पर उन्हीं को मोर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता। बहरहाल जो खबर है मेरे सामने, जो स्टोरी आपके सामने रखनी है पंजाब की जाली चीफ मिनिस्टर साहबा के दफ्तर से, कि उन्होंने अब अपनी अगली पीढ़ी को लॉन्च कर दिया है। जी, बाकायदा पूरे धुआंधार तरीके से लॉन्च किया है और इस लॉन्चिंग में उनकी मदद कर रहे हैं इस वक्त के चीफ सेक्रेटरी पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने अपने बेटे जुनेद सफदर अवान शरीफ, जी हाँ, जुनेद सफदर अवान शरीफ जो हैं उनको उन्होंने लॉन्च कर दिया है। और वो आजकल 8th क्लब में बैठ के, जो कि मरियम नवाज शरीफ का ऑफिस है, चीफ मिनिस्टर पंजाब का ऑफिस जिस पे मरियम साहबा को चौधरी निज़ामुद्दीन साहब ने बैठा रखा है, उस ऑफिस में अब जुनेद सफदर साहब धड़ाधड़ मीटिंग्स कर रहे हैं। आप हैरान हो रहे होंगे। जी हाँ, चीफ मिनिस्टर साहबा के सुपुत्र जुनेद सफदर अवान शरीफ जो हैं वो 8 क्लब में बैठ के मीटिंग्स चेयर करते हैं और इनमें से ज़्यादातर मीटिंग्स जो हैं वो बिजनेस रिलेटेड हैं, रियल स्टेट रिलेटेड हैं और सोलर पैनल्स रिलेटेड हैं। खूब माल बनाया जा रहा है। और एक ADCR हैं लाहौर के शोएब बट, ये इनके साथ मुकम्मल तौर पर चिस्पा कर दिए गए हैं। जी हाँ, टिच बटना दी जोड़ी बना दी गई है। मीन मरियम नवाज शरीफ साहबा ने ये जो ADCR है, इनको सरकारी ऑफिसर हैं, ज़रा अभी लोअर ग्रेड पे हैं, मतलब कि यंग ऑफिसर है। ये जो ADCR हैं शोएब बट, इनको जुनेद सफदर अवान शरीफ के साथ लगाया गया है और ये उनकी तमाम मीटिंग्स को कंडक्ट करवाते हैं। और यही तमाम कार्रवाई जो जुनेद सफदर साहब ने रियल स्टेट में डालनी है या दूसरी जगहों पर, उसके ऊपर काम करते हैं। आपको ये शोएब बट और जुनेद सफदर साहब के कुछ और कारनामे भी बताएंगे जो इन्होंने हाल ही में रायवंड के इर्द गिर्द अंजाम दिए हैं। और बहुत सारी ज़मीन नाना और नवासे ने बैठकर, जी हाँ, नवाज शरीफ साहब भी कभी कभी इन मीटिंग्स में बैठते हैं, वो भी पर पुर्जे जो हैं वो नवासे के खुद पॉलिश कर रहे हैं। तो बहुत सारी ज़मीन हथियाई गई है इर्द गिर्द से और उसको किसी यूनिवर्सिटी के नाम पर लिया जा रहा है और क्लेम ये किया जा रहा है कि हमने रायवंड में यूनिवर्सिटी बनानी है। तो सैकड़ों कनाल ज़मीन अभी तक ये नवासे साहब जो हैं ये ले चुके हैं। तो बड़ा माल बन रहा है, ये बड़ा काम हो रहा है वहाँ पर। और ये शोएब बट जो है ये मरियम नवाज शरीफ की तरफ से हुकूमती काम करने के लिए उनके साथ अटैच है। तो अब जो मरियम नवाज शरीफ का दफ्तर है वो भरपूर तरीके से, जहाँ पर वो खुद 2 मीटिंग से ज़्यादा दिन में मीटिंग्स नहीं करती, ये बिल्कुल उनके बारे में झूठ बताया गया था। अब मुतद्दद दिनों का उनका स्केड्यूल हमारे सामने है। वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 मीटिंग्स करती हैं दिन में और उन मीटिंग्स के अलावा वो बाकी अपने
बनाओ सिंगार के ऊपर उनकी तवज्जो होती है, या रेस्ट फरमाती हैं, या सोती हैं, या घर पे रहती हैं। लेकिन ऑफिस में वो चंद घंटे, 2 से 3 घंटे, 4 घंटे ज़्यादा के लिए तशरीफ़ लाती हैं, 2 मीटिंग्स करती हैं, और कहीं ना कहीं कोई ना कोई टिकटॉक या तस्वीर कशी, किसी तकरीब में जाना, वहाँ पर वीडियोस बनानी, कोई तकरीर झाड़नी किसी तकरीब के अंदर, और करके वो घर वापस चली जाती हैं। जो प्रैक्टिकली ऑपरेशनल मीटिंग्स हैं उनकी एज अ चीफ मिनिस्टर, वो एक होती है दिन में, कई दफ़ा वो भी नहीं होती, कई दफ़ा 2 होती हैं ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा वो काम नहीं करती। लेकिन अब उनका बेटा जो है, जैसे मैंने आपको बताया है कि रियल स्टेट का वो टाइकॉन बनने की तरफ जा रहा है, और उसके साथ साथ तमाम बिजनेस रिलेटेड मामलात के अंदर वो तवज्जो ले रहे हैं। आप कहेंगे कि ये ट्रेनिंग कहाँ से मिली? ये चचा जी खुद शहबाज शरीफ साहब ये देकर गए हैं। इससे पहले जब शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर थे तो उनके बेटे सलमान शहबाज बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहे थे। बिजनेस की सारी साइड, माल कहाँ से बनाना है, मनी लॉन्ड्रिंग कैसे होनी है, कैसे नहीं होनी, मुबैना तौर पर रिपोर्टेडली जो कुछ भी आपके सामने नैब ने अपने रेफरेंसेस के अंदर रखा था, वो आपके सामने है कि वो उस वक्त सलमान शहबाज के ऊपर इल्ज़ामात थे। आज वही इल्ज़ामात जो हैं वो जुनेद, सफदर, अवान शरीफ के ऊपर लग रहे हैं। देखते हैं ये भी बड़े होकर क्या सलमान शहबाज ही बनते हैं या उनसे भी आगे निकलते हैं। मुझे लगता है उनसे भी 2 हाथ आगे निकलेंगे, क्योंकि ये तो आखिर बाजी की डायरेक्ट तरबियत है इनको। ये तो कैलबरी फॉन्ट और शरीफ ख़ानदान की जो रवायती करप्शन है उसका इम्तजाज है। तो मेरे ख्याल में ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी भी जानते हैं करप्शन की, और पुराना तरीका वारदात भी। तो ये माशाल्लाह ज़्यादा आगे निकलेंगे, ज़्यादा नाम रोशन करेंगे शरीफ ख़ानदान का। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो अब जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री साहब के बारे में है। उनके उस्ताद मोहतरम सामने आए हैं, खुलकर सामने आए हैं, और उन्होंने कहा है कि ख्वाहिश थी कि मेरा शागिर्द आर्मी चीफ की मसनद पर बैठे। और उन्होंने ये बात जनरल बाजवा के हवाले से भी काफ़ी बातें की कि उन्होंने जनरल बाजवा की भी उन्होंने ही सिफारिश की थी। लेकिन शागिर्द उनके जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर हैं, तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री। बताना ये चाह रहे हैं इरफान सदीकी साहब कि 36 साल से मैं नवाज शरीफ के साथ जुड़ा हुआ हूँ, और मैंने ही सिफारिश की थी जनरल बाजवा की भी, और मैंने ही सिफारिश की थी जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री की। अब चलें, हमें समझने में आसानी हो गई आर्मी चीफ साहब क्या कर सकते हैं और क्या करेंगे, क्योंकि हम उनके उस्ताद को जानते हैं। तो जब आप उस्ताद को समझते हो कि वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं, तो शागिर्द ने भी ज़ाहिर है वही करना। तो एक तो हमें समझने में आसानी लगेगी, आसानी रहेगी कि आने वाले वक्त में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री क्या कुछ कर सकते हैं। उसको जानने के लिए आप सिर्फ इरफान सदीकी साहब को देख लीजिए, इनके माजी के कारनामे देख लीजिए, इनकी माजी की सर्विसेज देख लीजिए, और किस तरीके से इन्होंने अपने कलम को बेचा या नहीं बेचा, वो सब कुछ आपके सामने है। और आप उनकी सर्विसेज को देख के खुद ही अंदाज़ा लगा सकेंगे कि क्या पढ़ाया लिखाया होगा, या क्या जो इरफान सदीकी साहब हैं उन्होंने रवायात सेट की होंगी, तो आगे क्या होने वाला है। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो दोबारा से आर्मी चीफ जनाब जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री के बारे में है, क्योंकि इमरान रियाज साहब ने एक ट्वीट किया था कल परसों, जब वो मरियम नवाज शरीफ साहबा के साथ आर्मी चीफ चोलस्तान में थे, और वो शर्माने वाली, लजाने वाली तस्वीर वहाँ से आ रही थी। और मोहित पीरजादा साहब ने तो खैर उस पर बहुत ही एक बोल्ड तज्जिया फरमाया है। मैं तो वो नहीं कर सकता, मेरी तो बाजी हैं, मैं तो वो बातें नहीं कह सकता। लेकिन बहरहाल जब वो मामला हुआ था तो इमरान रियाज साहब ने कहा था कि आर्मी चीफ अगले मोर्चों पर है। अब ये तो हमें नहीं पता कि अगले मोर्चों पर थे कि पिछले मोर्चों पर, मेरा नहीं ख्याल अगले मोर्चे पर थे, पिछले मोर्चे पे होंगे। उसकी वजह यह है कि जो चोलस्तान है उस पर बॉर्डर तो लगता है हिंदुस्तान का, लेकिन मेरा नहीं ख्याल ये एक बॉर्डर एरिया के ऊपर होंगे। जो अगले मोर्चे हैं, मैं फौजी तो नहीं हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में जो अगला मोर्चा होता है वो बॉर्डर के बिल्कुल ऊपर होता है। ये पिछले मोर्चे पे होंगे। और जो हालात व वाक़यात हैं, मीन वहाँ पर जितने लोग फिर रहे थे, और मरियम साहबा भी थी वहाँ पर, तो ये हो नहीं सकता कि ख़वातीन को सीधा ही अगले मोर्चे पे ले जाएं। मेरा ख्याल पहले पिछले मोर्चे का दौरा करवाया होगा, और फिर अगले मोर्चों पर शायद ज़माना अमन में कहीं ले जा सकें। लेकिन आजकल ज़माना जंग में तो मेरा ख्याल अगला मोर्चा इस्तेमाल करना, मीन वहाँ पर जाकर ब्रीफिंग देना आसान नहीं होगा। ये पिछले मोर्चों पर ही सारा काम होगा, मीन थोड़ा सा सरहद से पीछे ये तमाम ब्रीफिंग का इंतज़ाम किया होगा, मुझे ये लग रहा है। लेकिन बहरहाल इमरान रियाज साहब का ये ट्वीट था, हो सकता है उनके पास ये इन्फॉर्मेशन हो कि ये सब कुछ अगले मोर्चे पर हो रहा है, ये मुझे नहीं पता। लेकिन मुझे एक बहुत ही सीनियर रिटायर्ड फ़ौजी अफसर
جو شاید استاد رہے ہوں گے یا باس رہے ہوں گے آرمی چیف جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری کے، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ ایک سوال ضرور اٹھائیے اپنے ویلاگ میں۔ میں نے ان سے پوچھا جی بتائیے، انہوں نے کہا سوال یہ ضرور اٹھائیے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کل شام کو، کل یا پرسوں شام کو جو شہداء شہید فوجیوں کے جنازے تھے اس میں شریک کیوں نہیں ہوئے؟ انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو اردلی شریف جو شہباز شریف اردلی وہاں پر موجود تھے ان جنازوں پر، اور یہ کبھی نہیں ہوا تاریخ میں پہلے کہ وزیر اعظم جو ہے وہ شہید فوجیوں کے جنازے پر موجود ہوں اور آرمی چیف نہ ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کو ایکسپلین کرنا چاہیے کہ اور کون سا زیادہ ضروری کام تھا کہ وہ جنازوں پر نہیں آئے، شہید فوجیوں کے جنازے پر اردلی کو بھیج دیا، خود نہیں آئے، تو کون سی ایسی مصروفیت تھی؟ یہ ان کا سوال ہے۔ جان کی امان پاؤں تو آپ میری طرف نہ شروع ہو جائیے گا، یہ آپ کے کوئی استاد محترم ہے، مطلب کہ آپ کے سینئر، بہت ہی سینئر شخصیت ہے، بہت ان کا نام ہے، بہت ان کا رسپیکٹ ہے، آنر ہے فوج کے اندر، اور یقینی طور پر وہ آپ کے باس رہ چکے ہیں۔ یہ ان کا پیغام تھا مجھے کہ آپ سوال ضرور پوچھیے، تو میں نے سوال پوچھ لیا۔ کبھی زمانہ اچھا آئے گا تو آپ کے سامنے ان کا نام بھی رکھ دیں گے، بلکہ وہ خود ہی آپ کو بتا دیں گے۔ آج کل تو زمانہ اچھا ہے نہیں۔ بہرحال اس کے ساتھ ساتھ ایک سوال اور بھی پوچھا ہے انہوں نے، اور انہوں نے کہا کہ میں آپ سے ضرور پوچھوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس چولستان جانے کا وقت ہے، مریم نواز شریف صاحب ساتھ کھڑی ہوں اور وہاں پر مسکرا رہی ہوں آپ، اور ساری پریزنٹیشن کا وقت ہے، طلباء کو مل رہے ہیں، باقی سارے کام آپ کر رہے ہیں، لیکن اگلے مورچوں پر جہاں پر حقیقی اگلے مورچوں پر، وہ نہیں جو عمران ریاض صاحب نے اگلا مورچہ کہا، اصل والے اگلے مورچوں کے اوپر جہاں پر ہمارے فوجی جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں روز، اور آپ وہاں تشریف کیوں نہیں لے کر گئے ریسنٹلی پچھلے کئی مہینوں سے؟ آپ کو وہاں جانا چاہیے جہاں پر جوان جو ہیں وہ لڑ رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، روز ہماری لاشیں گر رہی ہیں، ہمارے پیارے جو ہیں ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے وہاں سے، تو شہداء کی ظاہر ہے جسد خاکی جو ہیں وہ واپس لانا پڑ رہے ہیں۔ تو وہ جو بہت ہی سینئر آفیسر ہیں ریٹائرڈ، وہ پوچھ رہے ہیں کہ آرمی چیف سے یہ سوال کیجئے کہ آپ ان علاقوں میں اگلے مورچوں پر جو اگلی فارمیشنز ہیں وہاں پر آپ دورہ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کو آرمی چیف کے طور پر وہاں ہونا چاہیے اور ان کا حوصلہ بڑھانا چاہیے، نہ کہ چولستان میں جو کام ہی نہیں آپ کو وہ کام کرنا چاہیے۔ اچھا جی، یہ تو ہو گئی جو کچھ سوالات مجھے انہوں نے کہے تھے، وہ میں نے رکھ دیے، وعدہ کیا تھا ان سے کہ پوچھوں گا، وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے۔ اب آتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اب نواز شریف صاحب کو لانچ کیا گیا ہے جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری صاحب کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ نواز شریف تو بیچارے خود اس ٹائم جو تنکے ہیں ان سے ہلکے ہوئے تو وہ کسی کو کیسے بیل آؤٹ کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے پچھلے 3 دن سے پاکستان کے میڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ پچھلے 3 دن سے لگاتار آرمی چیف جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری جو ہے وہ نشانے پر ہیں، اور پورا سوشل میڈیا ان کے اوپر تنقید کر رہا ہے اور بھرپور تنقید کر رہا ہے۔ جو خواتین والی انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے اس کے بعد تو وہ بہت زیادہ پھنس گئے ہیں اور ان پر شدید تنقید ہو رہی ہے۔ اب ان حالات میں پھر آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کا خفیہ ہتھیار ہوتا ہے اس کو لانچ کیا جاتا ہے، تو وہ جو دادی کی پیٹی میں پڑا ہوا پرانا بستر ہے اس کو نکال کر پھر دھوپ لگوائی جاتی ہے۔ وہی کام کیا گیا ہے کہ آج نواز شریف صاحب کو کہا گیا ہے کہ آپ باہر نکلیں، لانچ ہوں، یہ بیٹی نے کہا ہے، تاکہ جنرل صاحب کے اوپر سے تھوڑی سی توجہ ہٹے، کیونکہ اس خاندان کو پتہ ہے کہ جب نواز شریف بیان دے گا تو لوگ ان کی ٹھکائی بہت زیادہ کریں گے، کیونکہ لوگوں کو نواز شریف صاحب پر بہت غصہ ہے، اور یہ پورے شریف خاندان کو پتہ ہے، اسی لیے یہ نواز شریف کو چھپا کر رکھتے ہیں، ان کو کوئی بیان نہیں دینے دیتے، بہت کم ان کی انٹریکشن کرواتے ہیں، باقی انہیں چھپا کر ہی رکھتے ہیں۔ تو انہوں نے سوچا کہ آرمی چیف کے اوپر اتنی تنقید ہو رہی ہے تو اب ایک ہی بندہ ہے، یا تو مریم صاحبہ ہے، ان کو میدان میں اتارا جائے تو وہ تنقید کو اپنی طرف کھینچ لیں گی کیونکہ ان میں یہ ایبلٹی ہے، لیکن وہ تو وجہ ہیں ساری تنقید کی، تو اب مریم صاحبہ خود سے اکیلی لانچ ہوگی تو شاید مسئلہ حل نہ ہو۔ تو انہوں نے پھر اس لیے جو دوسری ایسی شخصیت پاکستان میں اس ٹائم ہے، باجوہ صاحب کا بھی مقام ہے اپنا، لیکن باجوہ صاحب تو نہیں مانیں گے نا، وہ تو اس ٹائم چلتی مشین کے اندر انگلی نہیں دیں گے، ان کو تو پتہ ہے کہ عاصم منیر صاحب کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے وہ میں اپنے اوپر کیوں کرواؤں، تو وہ تو سائڈ پہ رہیں گے۔ تو باجوہ صاحب ہوتے تو وہ بھی، یا پھر قاضی لعنت، اور وہ ملک سے باہر ہیں، وہ بھی نہیں کروائیں گے۔ تو اس کے بعد جو ایک شخصیت وہاں بچ جاتی ہے جن کا اگر رونمائی کریں تو بندے جو ہیں وہ چلتے چلتے ہی ایسے ہی گال بندہ کرتے جاتے۔ گال بندہ کا مطلب پولیٹیکل
میں یہاں پر گندی گالیوں کی بات نہیں کر رہا, پولیٹیکل جو بیشنگ کہہ لیں, پولیٹیکل جو آپ تنقید کہہ لیں, اس کی بات کر رہا ہوں. تو لوگ چلتے ہوئے اپنا اولین فریضہ سمجھتے ہوئے یہ کام کرتے جاتے. تو اب نواز شریف صاحب کو اس لیے لانچ کیا گیا اور انہیں کہا گیا کہ آپ بیان دیں تاکہ یہ جو عوام کا غیظ و غضب ہے, گال بندہ ہے, یہ سب آپ کی طرف ہو اور آرمی چیف جنرل آصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری ان کا تھوڑا سا سانس نکلے. تو نواز شریف صاحب پھر آج لانچ ہوئے اور انہوں نے کہا کہ سیاست کو آلودہ کر کے تباہ کر دیا گیا ہے. یہ بد تہذیبی, بغض اور انتقام کی سیاست جو ہے وہ عمران خان نے کی ہے, یہ اشارہ انہوں نے دیا ہے. اس کے ساتھ انہوں نے عمران خان کو کرپٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ جو وہ پہلے بھی ایسی چیزیں فرماتے ہیں وہ انہوں نے فرمائی ہیں. آئیے ذرا آپ کو سنوائیں کہ نواز شریف صاحب کے کہنے کی کیا کوئی حیثیت ہے. یہ ماضی میں یہ بھٹو خاندان اور زرداری خاندان کے بارے میں کیا کہتے رہے, زرداری خاندان ان کے بارے میں کیا کہتا رہا. ان کے کہنے پر مت جائیے, انہوں نے آپ کو کئی دہائیوں تک بے وقوف بنایا, جس پر آپ کو اللہ کے حضور معافی مانگنی چاہیے کہ آپ اس طرح کے چندی چوروں سے بے وقوف بنے. لیکن آج کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں یہ باتیں کہیں تو ہمیں یاد آ گیا کہ کیوں نہ آپ کے سامنے رکھا جائے کہ ان کے کیا کہنے اور یہ کیا کچھ کہتے ہیں. سنیے. زرداری اور عمران بھائی بھائی ہیں, یہ عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں. زرداری عمران بھائیوں, ان کے چہرے یاد رکھنا. مسٹر افسر زرداری, اپنے ذہن سے یہ بات نکال دو. میں ایک بار نہیں, میں 100 بار ایسی حکومت کو چھوڑ دوں گا, تمہارا استقبال کبھی نہیں کروں گا میں. عمران, زرداری اور عمران کون ہے؟ زرداری اور عمران بھائی بھائی. اور یہ مقابلہ کریں گے جو کہتے ہیں رات کو تھوڑی سی میں کبھی کبھی پی لیتا ہوں, اس کی اولاد ہمارا مقابلہ کرے گی. تو بھی معلوم ہے کہ 2 مہینوں کے بعد 3 مہینوں کے بعد پتہ نہیں ان کو تنخواہ ملے گی یا نہیں ملے گی. یہ عالم ہو چکا ہے کیونکہ سارا پیسہ تو کھا گیا زرداری, اور جو آپ کا اس قوم کا پیسہ تھا, اس قوم کے خون پسینے کی کمائی تھی, اس نے سرے میں مال خرید لیا. زرداری کے گھوڑے جو ہے 1-1 لاکھ 40-40 لاکھ روپے کا گھوڑا آج وہاں پہ سبل میں گھوم رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا. دنیا یہ نہ کہتی کہ اس ملک کے اندر چاہے کوئی آ کے تباہی پھیر دے یا کوئی اچھے کام کر دے, یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی حساب دینے والا نہیں ہے. آج پاکستان کے بارے میں یہی امپریشن ہے, اور اس کے ذمہ دار زرداری صاحب آپ ہیں. آپ اگر ہم نے انتخابات کے بعد اس زرداری کو لاڑکانہ کراچی, پشاور اور لاہور کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام نواز شریف ہے. سن لیا آپ نے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ماشاءاللہ سے ان کا پرانا طریقہ واردات ہے, اور آج انہوں نے کوئی نئی بات نہیں کی. اچھا جی, اگلی آخری بات جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنی ہے, وہ ایک مشال ملک صاحبہ ہیں. بہت سارے لوگ میڈیا میں کہتے ہیں کہ یہ بھی چودھری نظام الدین کا اثاثہ ہیں, ایسٹ ہے, اور اسی لیے انہوں نے انہیں جو نگران حکومت تھی اس میں مشیر بنایا, اس میں انہیں ایک اعلیٰ عہدہ دیا. اور یہ ویسے یاسین ملک جو کہ کشمیری رہنما ہیں ان کی اہلیہ ہیں, لیکن انہوں نے ایک عجیب قسم کی بات کی ہے جس کے اوپر میں کوئی تجزیہ تو نہیں کر سکتا. میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں اور پھر سوچ سکتا ہوں کہ اگر, کیونکہ کہا جاتا ہے کہ یہ بھی ایک چودھری نظام الدین صاحب کی ایسٹ ہیں, اگر یہ واقعی انہی کی ایسٹ ہے, مجھے نہیں پتا, اگر ہیں تو پھر یہ سارے اسی طرح کے لوگ مین جو عقل سے آ رہی ہیں وہی ایسٹ بنانے کے لیے ان کو کیوں ملتے ہیں. ذرا سنیے انہوں نے کیا فرمایا. اپنے واقعے سنا رہا ہے. تو وہ جب جاتے تھے تو ان کی ایش ٹرے جو سگریٹ پورا لمبا پڑا رہتا تھا, تو میں ان کی سگریٹس بھی رکھ لیتی تھی پرس کے اندر, اور ایشز کو پانی میں, گرم پانی میں ڈال کے پھر میں پیتی تھی. پھر اگلا دن پورا دن, امی کو تو نہیں آبویسلی پتا ہوتا, تو آئی ایون لو دوز ایشز, ان کی ایک ایک چیز. سن لیا آپ نے. کوئی میرا اس پہ تجزیہ نہیں ہے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.